तलवार लेकर बाहर निकले हो, सब खैरियत तो है? मैं उस इंसान को ढूंढ रहा हूँ जिसका नाम मोहम्मद है और जिसकी वजह से कुरैश के लोग बट गए हैं। लगता है आप होश में नहीं है उमर। क्या आपको लगता है कि अगर आपने मोहम्मद का कत्ल किया तो अब्दुल मनफ कबीले के लोग आपको जीने देंगे? उसके बाद मैं खुद जाकर अपने आप को बनु हाशिम कबीले के हवाले कर दूंगा ताकि वो बदले में मेरी जान ले सके। क्यों ना तुम अपने पहले घर चले जाओ और शुरुआत वहीं से करो। किसकी बात कर रहे हो? तुम्हारी बहन फातिमा बिनते अल खत्ताब और उसका खाबिंद और तुम्हारा बहनोई सईद इब्ने ज़ैद इब्ने अम्र दोनों मुसलमान हैं और दीन मानते हैं मोहम्मद का। फातिमा, सईद, भाई क्या चल रहा था यहाँ? मैंने बाहर से अजीब सी आवाजें सुनी है। हम तो आपस में बातें कर रहे थे भाई। मैंने सुना है तुमने हमारा दीन छोड़ दिया है और मोहम्मद के दीन को अपना लिया है। झूठ मत बोलना। उमर, देखो जो हक है हम उसे मानते हैं। इसका मतलब तुमने किया? छोड़ दो इन्हें भाई। देखते हैं। अशहदु अन्ना ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हाँ, हमने इस्लाम कबूल कर लिया है। क्या तुम लोग इसी की तिलावत कर रहे थे? दिखाओ इसे, मैं पढ़ना चाहता हूँ। देखो, तुमने जो भी कहा उसने मेरे सुभान अल्लाह। नाज़रीन, आज की ये वाक़या हमें बताता है कि अल्लाह ताला जब किसी को हिदायत देना चाहते हैं तो ऐसे असबाब पैदा करता है जिनका इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने दिल में एक इरादा लेकर निकले थे, लेकिन अल्लाह ताला ने उनके लिए एक और फैसला कर रखा था। यही वजह है कि रास्ते में उनकी मुलाकात ऐसे शख्स से हुई जिसने उनकी तवज्जो एक नई हकीकत की तरफ मबजूल कर दी। कभी कभी ज़िंदगी में एक छोटी सी बात इंसान की पूरी ज़िंदगी बदल देती है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बहन और बहनों ने इस्लाम कबूल कर लिया था, हालांकि वो जानते थे कि इस फैसले की कीमत बहुत भारी हो सकती है। लेकिन सच्चा ईमान इंसान को हर खौफ से आज़ाद कर देता है। नाज़रीन, आज हम अपने ईमान का जायज़ा लें कि हम हक़ की खातर कोई क़ुरबानी देने के लिए तैयार हैं या हम सिर्फ आसान हालात में दीन पर अमल करते हैं। सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम ने हमें सिखाया कि ईमान सिर्फ ज़बान से दावा करने का नाम नहीं, बल्कि उसके लिए साबित कदमी और क़ुरबानी भी ज़रूरी होती है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस वक्त इस्लाम के मुखालिफ थे, मगर उनके अंदर इंसाफ और सच्चाई तलाश करने की सलाहियत मौजूद थी और यही खूबी बाद में उनकी हिदायत का सबब बनी। इस वाक़ये से हमें एक और सबक मिलता है, अपने घरों की दीन का मरकज़ बनाए। घर में कुरान की तिलावत हो, दीन की बात हो और अल्लाह का ज़िक्र हो, क्योंकि हिदायत की रोशनी अक्सर लोगों से ही फैलती है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला को मालूम नहीं था कि वो जिस घर की तरफ जा रहे हैं वही घर उनकी ज़िंदगी बदलने वाला है। अल्लाह ताला के फैसले वाकई हैरान कुन होते हैं। नाज़रीन, कभी किसी शख्स से मायूस न हो जो आज दिन से दूर है। मुमकिन है कल दिन का सबसे बड़ा खिदमत गुजार बन जाए। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला की ज़िंदगी इस बात का ज़िंदा सबूत है। अल्लाह ताला हमें भी सच्चाई को पहचाने, उस पर अमल करने और दूसरों तक पहुँचाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। या आमीन या रब्बल आलमीन। ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماء الرحمن على العرش له ما في السماوات وما في الأثرى وأن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى। जिसका भी ये पैगाम है उसका कोई माबूद नहीं। खबाब,
क्या तुम ये पढ़ रहे थे? खुश हो जाओ उमर, मेरे नबी की दुआ तुम्हारे हक में हुई है। क्या वाकई ऐसा कहा था? वल्लाही बिल्कुल यही कहा था। वल्लाही बिला शक दोनों में आप बेहतर हैं। मुझे यकीन है नबी की दुआ आपके हक में है। मुझे रसूलुल्लाह और उनके सहाबाओं के पास जाना है। बाहर उमर इब्न अल-खत्ताब तलवार लेकर खड़ा है। फिक्र क्यों करते हो? दरवाजा खोलो। अगर वो सही इरादे से आया है तो इस्लाम अपनाएगा, और अगर नहीं तो उसका यहीं कत्ल कर दूंगा। पता यहाँ तलवार लेकर क्या करने आया है? पता, वरना अभी के अभी तुझे यहीं कत्ल कर डालूंगा। सुब्हानल्लाह। नाज़रीन, अब हम इस मुकाम पर पहुँचते हैं जहाँ एक सख्त दिल इंसान का दिल अल्लाह के कलाम के सामने नरम होने लगता है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अपनी बहन के घर पहुँचते हैं। गुस्सा अपने अरूज पर है, आवाज़ बुलंद है, माहौल कशीदा है और हर तरफ बेचैनी महसूस हो रही है। लेकिन उसी घर में कुरान करीम की नूरानी आयात तिलावत की जा रही है। ये वो कलाम है जो पत्थरों जैसे दिलों को भी मोम बना देता है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब आयात सुने तो उनके दिल में एक अजीब कैफियत पैदा हुई। पहली मरतबा वो रुक कर सोचने लगे। पहली मरतबा उन्होंने अपने आप से सवाल किया कि आखिर ये कैसा कलाम है, ये कैसी बातें हैं जो दिल के अंदर उतरती जा रही है। नाज़रीन, यही कुरान का माजिज़ा है। कुरान सिर्फ कानों से नहीं सुना जाता, ये दिलों से महसूस किया जाता है। ये इंसान की सोच बदल देता है, ये इंसान की ज़िंदगी बदल देता है, ये इंसान की मंजिल बदल देता है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला जैसे ताकतवर और बाअसर शख्स भी कुरान के असर से बच न सके, क्योंकि ये किसी इंसान का कलाम नहीं, ये रब्बुल आलमीन का कलाम है। आज हमारे घरों में भी कुरान मौजूद है, हमारा अलमारियों में भी कुरान मौजूद है, हमारे मोबाइल फ़ोन्स में भी कुरान मौजूद है। लेकिन सवाल यह है कि क्या कुरान हमारे दिलों में भी मौजूद है कि हम उसे सिर्फ पढ़ते हैं या समझने की भी कोशिश करते हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला की ज़िंदगी में इनकलाब तलवार ने नहीं, कुरान ने बर्पा किया था, और आज भी उम्मत की इस्लाह का रास्ता कुरान ही है। अगर हम चाहते हैं कि हमारे घर बदल जाए, हमारे औलाद सनोर हो जाए और हमारे माशरे में खैर आ जाए, तो हमें कुरान की तरफ वापस आना होगा। नाज़रीन, याद रखें, जब दिल सच्चाई की तलाश में हो तो अल्लाह ताला उसे ज़रूर रास्ता दिखाता है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला की हिदायत इस बात का ज़िंदा सबूत है कि अल्लाह ताला हमें कुरान से मोहब्बत करने, उसे समझने, उस पर अमल करने और उसे अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाने की तौफीक अता फरमाई। आमीन या रब। अभी के अभी तुझे यहीं कत्ल कर डालूंगा। या रसूलुल्लाह, मैं यकीन लाता हूँ कि आप अल्लाह के रसूल हैं और उस पर भी जो आप पर नाजिल होता है। मेरे भाई, इस्लाम में तुम मुझसे आगे निकल गए, मगर तुम मुझे इस्लाम में कमज़ोर नहीं पाओगे मेरे भाई। अल्लाह और उसके रसूल और आप सब लोग गवाह हैं। अब सबसे आगे बढ़कर मैं उन सब की हिफाजत करूंगा और इस्लाम की इस मुहिम में आप लोगों के साथ डटा रहूंगा। उमर, कैसे आना हुआ? बताने आया था कि मैं मुसलमान हूँ। क्या कहा? मुसलमान? ऐसा मत करो। कर दिया? हमारे खुदा तुम्हारा मुंह काला कर दे, ये खबर सुनाने आए हो? जानते हैं कि मैं मुसलमान हो गया हूँ? तुम? हाँ। कुरैश के लोगों,
मैं बताना आया हूँ कि मैं मुसलमान हो गया हूँ और शहादत देता हूँ وشهدت أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله और ये बात बताने तुम हमें यहाँ आए हो। वल्लाही हम तुम्हारा भी वही हाल करेंगे जो हमने बाकी और भी किया है। रुक जाओ, मैं कहता हूँ रुक जाओ। ये तुम लोग जानवरों के जैसे आपस में क्यों लड़ रहे हो? क्या तुम लोगों का दिमाग खराब हो गया है? इब्न अल खत्ताब फिर गया है तो क्या, उसने अपने लिए दीन ही तो चुना है। सुभान अल्लाह। नाज़रीन, अब हम इस अजीम लम्हे पर पहुँच चुके हैं जिसका इंतज़ार ज़मीन वाले भी कर रहे थे और आसमान वाले भी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दिल में कुरान की रोशनी दाखिल हो चुकी थी। वो उमर नहीं रहे जो चंद घंटे पहले गुस्से में तलवार लेकर निकले थे। उनके दिल में एक नई कैफियत पैदा हो चुकी थी। सच्चाई उनके सामने वाज़ेह हो चुकी थी। अब उनके ज़बान पर सवाल नहीं बल्कि हक़ की तलाश थी। जब उन्हें बताया गया कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए दुआ फरमाई थी तो उनका दिल मज़ीद नरम हो गया। सोचे नाज़रीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ कितनी अजीम चीज़ होती है। जिस शख्स को कल तक इस्लाम का दुश्मन समझाया जा रहा था, आज वही शख्स इस्लाम की आगोश में दाखिल होने वाला था। फिर वो तारीख़ी लम्हा आया जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दार अरक़म की तरफ रवाना हुए। मुसलमानों को खबर मिली कि उमर बिन ख़त्ताब तलवार लेकर आ रहे हैं। सहाबा कराम फ़िक्रमंद हो गए, लेकिन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने रब पर कामिल भरोसा था। ये हमें सिखाता है कि मोमिन मुश्किल हालात में घबराता नहीं बल्कि अल्लाह पर तवक्कुल करता है। फिर वो लम्हा आया जिसने तारीख़ बदल दी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु गवाही दी कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। अल्लाह अकबर। ये सिर्फ एक शख्स का इस्लाम कबूल करना नहीं था, ये इस्लाम की क़ुव्वत में एक अजीम इजाफा था। ये हक़ एक बड़ी फतह थी। ये मज़लूम मुसलमानों के लिए उम्मीद की नई ग्रहण थी। नाज़रीन, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हमें सिखाते हैं कि वो जब हक़ वाज़ेह हो जाए तो उसे कबूल करने में देर नहीं करनी चाहिए। आना, गुरूर और ज़द इंसान को तबाह कर देते हैं, लेकिन आजिज़ी इंसान को बुलंदी अता करती है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हक़ को पहचाना और फिर उसके सामने सर झुका दिया। इसलिए अल्लाह ताला हमें उन्हें तारीख़ की अज़ीम तरीन इंसानों में से शामिल फरमा दिया। अल्लाह ताला हमें भी सच्चाई को पहचानने वाला दिल और हक़ को कबूल करने वाले की हिम्मत और दिन पर साबित कदमी अता फरमाई। आमीन या रब्बल आलमीन। बनु आदि आसानी से इन्हें तुम्हारे हवाले कर देंगे। क्या इस बात को तुम भूल गए कि हम बनु साहम साथ हैं बनु आदि के? अब जाओ जाओ। ये बात सबको बताने की क्या जरूरत थी? क्या आप खामोश नहीं रह सकते थे? सच्चाई को जानने के बाद मैं उसे छुपा नहीं सकता। मैं सच को झूठ से अलग करता रहूंगा, जैसे अल्लाह ने अलग किया है दिन को रात से। उमर के इस्लाम अपनाने के बाद मक्का अब मक्का जैसा नहीं रहा। ऐ कुरैश के लोगों, तमाशा है कुरैश, यहाँ आओ बनी आदि। पहले मैं तुम्हें मोहम्मद की पैरवी करने के लिए मना करता था और इसके लिए मैंने तुम पर जुल्म भी किए। उस वक्त मैं जहालत के दौर में था। अब तुम जानते हो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुझे हक का रास्ता दिखाया है और दीन पर कामिल किया। अब मेरी एक नसीहत मानो, नसीहत जो तुम्हारी जिंदगी को रोशन कर देगी और तुम हक के रास्ते पर आओगे। मैं मजबूर नहीं करूंगा जैसे मैं तुम्हें पहले किया करता था। वल्लाही रब के हुक्म से ये दीन सच्चा है। खुद को जहालत से बचाओ, अल्लाह दीन का निगहबान है। मेरी बात मानो और आगे आओ, इससे पहले कि तुम्हें फिर पछताना पड़े। मेरी आप सब से गुजारिश है, अगर मैंने किसी पर ज्यादती या जुल्म किया है तो वो आगे आए और मुझसे अपना बदला ले। किसकी हिम्मत होगी? या तो वो लोग आगे आकर हिसाब पूरा करें, मैं तैयार हूँ, या फिर मुझे इसके लिए माफ कर दें। जो भी बदला लेना चाहे वो आगे आए। जहां तक मेरी बात है, मैंने माफ किया। या रसूल अल्लाह, चाहे हमें जिंदा रहे या मौत आ जाए परवाह नहीं। क्या हम हक के रास्ते पर नहीं हैं? फिर हम क्यों छुपे हैं? अल्लाह ने हमें हक का रास्ता दिखाया है, तो क्यों ना हम बाहर जाकर बैतुल्लाह हरम में अल्लाह की इबादत करें। वल्लाही हम अल्लाह के दुश्मनों से तब तक मुकाबला करेंगे जब तक कि वो हमें अकेला न छोड़ दें।
سبحان اللہ. ناظرین, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کا اسلام قبول کرنا ایک عظیم واقعہ تھا, لیکن اس سے بھی زیادہ حیران کن ان کا اسلام کے لیے کھل کر کھڑا ہو جانا تھا. بہت سے لوگ حق قبول تو کر لیتے ہیں مگر لوگوں کے خوف سے اسے چھپا لیتے ہیں, لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کا ایمان ایسا نہیں تھا. انہوں نے اسلام قبول کیا تو پوری دنیا کو بتانے کا فیصلہ کر لیا. وہ قریش کے پاس گئی اور دو ٹوک الفاظ میں اعلان کر دیا کہ میں مسلمان ہو چکا ہوں. سوچے ناظرین, وہی قریشی تھے جو مسلمانوں پر ظلم کرتے تھے, یہ وہی لوگ تھے جو اسلام کا نام سننا بھی پسند نہیں کرتے تھے, لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کسی کی پرواہ نہیں کی, کیونکہ جب دل میں اللہ کی محبت آ جائے تو دنیا کا خوف ختم ہو جاتا ہے. یہی سچے ایمان کی پہچان ہے. حق کو جاننے کے بعد اس پر ڈٹ جانا ہی اصل کامیابی ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہ صرف اسلام قبول کیا بلکہ اسلام کی حفاظت کا عہد بھی کیا. انہوں نے اعلان کیا کہ اب وہ مسلمانوں کے ساتھ کھڑے ہو گئے. ناظرین, آج ہمارے معاشرے میں بھی بہت سے لوگ حق کو جانتے ہیں, وہ جانتے ہیں کہ سچ کیا ہے اور غلط کیا ہے, لیکن اکثر لوگ خاموش رہتے ہیں, کبھی لوگوں کے ڈر سے, کبھی تنقید کے خوف سے اور کبھی دنیاوی مفاد کی خاطر. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیں سکھاتے ہیں کہ مسلمان کا کردار مضبوط ہونا چاہیے. مسلمان وہ ہے جو سچائی کا ساتھ دے, مسلمان وہ ہے جو انصاف کے لیے کھڑا ہو, مسلمان وہ ہے جو اللہ کی رضا کو دنیا کی رضا پر ترجیح دے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی پوری زندگی اس اصول پر گزاری, اس لیے آج 1400 سال بعد بھی دنیا ان کا نام عزت اور احترام سے لیتی ہے. ناظرین, ہمیں بھی اپنی زندگی میں یہ عہد کرنا چاہیے کہ ہمیں حق کا ساتھ دیں گے, ظلم کے خلاف آواز اٹھائیں گے اور دین کی تعلیمات پر عمل کریں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی جرت, حق پسندی اور استقامت عطا فرمائی اور ہمیں سچائی پر قائم رہنے والوں میں شامل فرمائی. آمین یا رب العالمین. رک جاؤ, جس جماعت میں ایک ساتھ ہو عمر اور حمزہ, اس جماعت کی طرف دیکھنے کی حماقت کوئی بے وقوف بھی نہیں کرے گا. ہم نے وہ سب کیا جو کرنے کو کہا, جبکہ محمد کا فرمان اس دور دور تک پھیلتا جا رہا ہے. عمر کے اسلام لانے سے بہت سے لوگوں نے اسلام قبول کر لیا ہے. پہلے وہ ہم میں سے ایک تھا, لوگ اسے سنا کرتے تھے اور اس کے جیسا کوئی ثانی نہیں تھا, تو لوگ کیوں نہ اسے سنیں گے اور اسلام بھی لائیں گے. عقل مندی اسی میں ہے کہ ہمیں اپنا راستہ بدلنا پڑے گا, تھوڑے وقت کے لیے ہی صحیح. ہم میں محمد کی نبوت کو لے کر اختلاف رہے, لیکن ہم نے کبھی اس سے نبوت کے بارے میں ثبوت نہیں مانگے. وہ کہتا پھرتا ہے کہ اس پر وحی آتی ہے, تو آنے دو. ہم اس سے کہیں گے ثبوت کے طور پر کوئی چمتکار کر کے دکھائے, اس سوکھی زمین پر پانی کے چشمے نکال کر دکھائے. یہاں تو ساگ سبزیاں بھی نہیں اگتی, تو کیوں نہ ہمارے سامنے فرشتوں کو لا کر کھڑا کر دے. اس کے علاوہ وہ ہم میں سب سے غریب ہے, تو وہ اپنے خدا سے دعا نہیں کرتا کہ اس کے لیے ایک سونے کا گھر دے دے. ہم نے تمہارے دوست سے کچھ چمتکار کرنے کو کہا تھا, لیکن اس نے ابھی تک کچھ نہیں کیا. تو آپ ان چمتکاروں کی بات کر رہے ہیں جن کی آپ لوگوں نے چنوتی دی ہے. اگر وہ ان میں تھوڑا دکھائیں یا زیادہ, تو کیا آپ لوگ یقین کریں؟ میں تم لوگوں کو اچھی طریقے سے جانتا ہوں, تم بالکل یقین نہیں کرو گے. آپ سے پہلے آئے رسولوں نے بھی معجزے دکھائے ہیں, لیکن اس وقت بھی لوگوں نے نہیں مانا. آپ لوگوں کے تعلقات. سبحان اللہ. ناظرین, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے اسلام قبول کرنے کے بعد مکہ کی فضا ہی بدل گئی تھی. جو مسلمان پہلے چھپ کر عبادت کرتے تھے, اب ان کے اندر ایک نئی طاقت آ گئی تھی. یہ طاقت صرف جسمانی نہیں تھی, یہ ایمان کی طاقت تھی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ جیسا بہادر انسان کا اسلام میں آ جانا ایک بہت بڑا انقلاب تھا. اب مسلمان خوف کے بجائے حوصلے کے ساتھ جینے لگے تھے.
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے خود بھی احساس دلایا کہ اب کمزوری کا دور ختم ہو چکا ہے. انہیں مسلمانوں سے کہا کہ اب ہم کیوں چھپے، اگر ہم حق پر ہے تو ہمیں کھل کر اللہ کی عبادت کرنی چاہیے. یہ بات مسلمانوں کے دل میں امید کی ایک نئی روشنی بن گئی. پھر مسلمان پہلی مرتبہ بیت اللہ کی طرف کھل کر جانے لگے. یہ منظر قریش کے لیے حیران کن تھا. کل تک جو لوگ کمزور سمجھے جاتے تھے آج وہ باوقار انداز میں سامنے آ رہے تھے. یہ اللہ کی مدد کا واضح ثبوت تھا. ناظرین، تاریخ میں ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ جب ایمان مضبوط ہو جائے تو کم تعداد بھی بڑی طاقت بن جاتی ہے. اصل طاقت تعداد میں نہیں، ایمان میں ہوتی ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے صحابہ نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں کے حوصلے آسمان تک پہنچا دے. یہی وجہ ہے کہ اسلام کمزوری سے طاقت کی طرف بڑھا. آج ہم بھی اپنی زندگی میں بہت سے مسائل کا سامنا کرتے ہیں، لیکن اگر ہمارا ایمان مضبوط ہو تو کوئی بھی مشکل ہمیں شکست نہیں دے سکتی. یہ واقعہ ہمیں اتحاد کا بھی سبق دیتا ہے. جب مسلمان ایک صف میں کھڑے ہو جائیں تو دنیا کی کوئی طاقت انہیں نہیں ہرا سکتی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی زندگی اسلام کے لیے وقف کر دی اور یہی ان کی سب سے بڑی کامیابی تھی. ناظرین، ہمیں بھی اپنی زندگی کو مقصد دینا چاہیے. صرف دنیا نہیں بلکہ آخرت کو بھی سامنے رکھنا چاہیے. اللہ تعالی ہمیں بھی ایمان کی مضبوطی، حق پر استقامت اور دین کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. یثرب میں رہ رہے یہودوں سے ہیں تو ان سے تم نے ضرور سنا ہوگا کہ کیسے اللہ کے فضل سے موسیٰ نے دریا کے 2 حصے کر دیے تھے. تو کیا فرعون اور اس کے لوگوں نے موسیٰ کے فرمان کی نافرمانی نہیں کی؟ تو جب یہودیوں نے موسیٰ کے کارنامے بتائے تو کیا تم نے ان پر یقین کیا؟ واللہ اللہ کے نبی جھوٹ نہیں بولتے. اے لوگو، نبی کی نافرمانی کرنے والی قوم پر اللہ کا سخت عذاب ہوتا ہے. اگر کرامات دیکھنے کے بعد بھی لوگ یقین نہیں کرتے تو پھر اس کا سخت عذاب آتا ہے. عاد اور تمود کے لوگ جنہوں نے اللہ کی نافرمانی کی، حالانکہ انہوں نے وہ کراماتیں بھی دیکھی جو رب نے دکھائیں، اور غافل ہو گئے، اور باقی بچی تو ان کی تباہی. تو سدھر جاؤ، ابھی بھی وقت ہے، سدھر جاؤ. عرب سے ہو میرے بھائی؟ ہاں میں خزا سے ہوں. ہمیں مکہ کے بارے میں کچھ بتاؤ. مجھے لگتا ہے تم جاننا چاہتے ہو قریش، محمد اور ان کے صحاباؤں کے بارے میں. صحیح کہا. مجھے لگتا ہے وہاں امن و امان قائم ہو گیا ہے. پہلے حمزہ اسلام لے آئے اور اب ان کے بعد عمر ابن الخطاب. کیا تم بالکل صحیح کہہ رہے ہو؟ حمزہ اور عمر؟ ہاں، عمر کے اسلام لانے کے بعد وہاں بہت سے لوگوں نے اسلام قبول کیا. اور تم نے کہا مکہ میں اب امن پھیل گیا ہے. ہاں، مجھے لگتا ہے وہاں لوگوں نے اسلام مان لیا ہے، یا تو کچھ لوگوں نے یا شاید سبھی نے. میں چلتا ہوں. ہم یہ کیسے بتا سکتے ہیں کہ وہ انسان واقعی میں سچ بول رہا تھا؟ وہ جھوٹ کیوں بولے گا؟ شاید اس نے تصور کیا ہو. وہ مکہ میں تھا اور اس میں ایسا کچھ بھی نہیں جس کا شعور کیا جا سکے. جہاں تک میری بات ہے، میں واپس جاؤں گا انشاءاللہ. تو پھر ہم وہیں جا کر فیصلہ لیں گے کہ کیا کرنا ہے. میں رسول اللہ سے زیادہ دن دور نہیں رہ سکتا، چاہے وہ دنیا کی سب سے بہترین جگہ ہی کیوں نہ ہو. جو معجزات کا مطالبہ کر رہے تھے اصل میں حق کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھی. یہی وجہ تھی کہ وہ ہر وقت نئی بہانے ڈھونڈتے رہتے تھے. کبھی کہتے پانی کا چشمہ لاؤ، کبھی کہتے فرشتے دکھاؤ، اور کبھی کہتے کوئی خزانہ لے آؤ. لیکن اصل مسئلہ ان کی آنکھوں کا نہیں تھا، اصل مسئلہ ان کے دل کا تھا. جب تک صاف نہ ہو تب تک سچائی نظر نہیں آتی. ناظرین، تاریخ میں ہمیں یہ بتاتی ہے کہ پچھلی قوموں نے بھی بڑے معجزات دیکھے تھے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے معجزات، سمندر کا پھٹ جانا اور دیگر نشانیاں ان کے سامنے تھے، لیکن پھر بھی بہت سے لوگ ایمان نہیں لائے. یہی تکبر انسان کو گمراہی میں ڈال دیتا ہے. آج بھی بہت سے لوگ حق کو جانتے ہیں لیکن اپنی ضد اور آنا کی وجہ سے اسے قبول نہیں کرتے. یہ واقعہ ہمیں آئینہ دکھاتا ہے. ہمیں خود سے سوال کرنا چاہیے کہ کیا ہم حق کو قبول
کرنے والے ہیں یا صرف اعتراض کرنے والے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا اسلام قبول کرنا اس بات کی روشن مثال ہے کہ جب دل سچائی چاہتا ہے تو اللہ اسے ہدایت دیتا ہے، اور جب اللہ ہدایت دے دے تو کوئی بھی طاقت اسے رک نہیں سکتی. ناظرین، ہمیں اس واقعے سے 3 بڑے سبق ملتے ہیں. پہلا، عاجزی اختیار کرے کیونکہ تکبر انسان کو اندھا کر دیتا ہے. دوسرا، حق کو فوراً قبول کرے، اسے ڈالے نہیں. تیسرا، اللہ سے ہدایت مانگتے رہے کیونکہ ہدایت سب سے بڑی نعمت ہے. آج ہمیں اپنی زندگی کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے کہ ہم واقعی دن کے قریب ہو رہے ہیں یا صرف دنیا کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں سچائی کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے اور آخر تک ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں حضرت عمر رضی اللہ عنہ جیسے مضبوط ایمان والوں میں شامل فرمائے. آمین یا رب العالمین.